अस्सलाम वालेकुम। डिव न्यूज़ आर के साथ मैं हूँ राबिया मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र हेडलाइंस पर। मुल्क में कोरोना वायरस शिद्दत इख्तियार कर गया। NCOC का पाबंदियां सख्त करने का ऐलान। असद उमर का कहना है कि कोरोना की वजह से बनने वाली सरगर्मियों पर मजीद सख्त पाबंदियां आयद करने का फैसला किया है। SOPs की खिलाफ वर्जी पर क्रैक डाउन की हिदायत भी जारी कर दी गई। उधर वफाकी वजीर शेख रशीद ने कोरोना वैक्सीन लगवा ली। कोरोना से सेहतयाबी के लिए दुआओं पर अंदरून और बैरून मुल्क सबका मशकूर हूँ। वजीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का भी इमरान खान के लिए नेक ख्वाहिशात का पैगाम। वजीर आज़म इमरान खान की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो। कोरोना वायरस की तीसरी लहर। एक रोज में मजीद 20 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। 3669 नए केसेस सामने आए। मस्बत केसेस की शरह 8.43% रही। मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 33,070 है। SOPs की खिलाफ वर्जियों पर दुकानें, शादी हॉल्स और रेस्टोरेंट सील। अमेरिका ने अपने नए सिफारती अमले के लिए कोरोना वैक्सीन इस्लामाबाद पहुंचा दी। तालीमी इदारे खोलने या ना खोलने का फैसला 24 मार्च को होगा। तलबा ऑनलाइन तालीम पर खुश नहीं। वजारत तालीम भी स्कूल खोलना चाहती है। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं यकसा नसाब तालीम पूरे मुल्क में नाफिज होगा। सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ नाअहली केस। इलेक्शन कमीशन ने तहरीरी जवाब मांग लिया। इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर PTI की नई दरख्वास्त दायर। अली हैदर गिलानी की वीडियो में मौजूद 2 PTI MNAs को भी फरीक बना लिया गया। समात 5 अप्रैल तक मुलतवी। मीडिया गुफ्तगू में PTI रहनुमा बोले तमाम सबूत इलेक्शन कमीशन में पेश कर दिए। ब्राडिश कंपनी को $15 लाख की अदायगी का रिकॉर्ड गायब होने का इंकशाफ। कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक ब्राडिश कंपनी की $15 लाख की गलत अदायगी की गई। गलत शख्स को अदायगी रियासत के साथ धोखा है। वजारत खजाना कानून अटार्नी जनरल ऑफिस से फाइल्स चोरी हो गई। ब्राडिश कमीशन रिपोर्ट वजीर आजम ऑफिस को मौसूल हो गई। शरीफ और जरदारी करप्ट नहीं तो पाकिस्तान करप्शन फ्री मुल्क है। अवाम की नैब से तवक्को है कि मुकदमात को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। फवाद चौधरी का कहना है कि अगर इन्हें सजाएं नहीं होती तो नैब बंद करके ढाबा खोल लेते हैं। उन्होंने सवाल उठाया कि ऐसे में नैब पर मुल्क के वसाइल जाया करने का क्या फायदा। अफवाज पाकिस्तान 22 करोड़ पाकिस्तानियों का फख्र है। इदारों पर तनकीद करने वाले मुल्क के खैर खा नहीं हो सकते। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर की वफूद से गुफ्तगू। मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की साजिशें करने वाले नाकाम होंगे। माशी महाज पर मुल्क की तरक्की को दुनिया के तमाम आलमी इदारे तस्लीम कर रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने बाबर आजम के खिलाफ मुकदमे के अंदराज का हुक्मनामा मुअत्तल कर दिया। दरख्वास्त में वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि सेशन कोर्ट ने हुक्म देने से कबल बाबर आजम को नहीं सुना। अदालत आलिया ने FIA साइबर क्राइम से 2 हफ्तों में जवाब तलब कर लिया। मुद्दइया को तलबी का नोटिस जारी। मुल्क में बादलों का बसेरा। वक्फे से बारिश। पंजाब के बेशतर शहरों में होने वाली बारिश से मौसम खुशगवार। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में भी बारिश। पहाड़ों पर बर्फबारी से सर्दी बढ़ गई। बेशतर इलाकों में खुनकी लौट आई। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश की पेशगोई की है।
اور برطانیہ کورونا ویکسینیشن میں سب سے آگے نکل گیا۔ 2,76,00,000 سے زائد برطانوی شہریوں نے کورونا کی پہلی خوراک لگوا لی، جبکہ 23 لاکھ افراد کورونا ویکسین کی دونوں خوراکیں لے چکے ہیں۔ اٹلی میں کورونا وائرس کی تیسری لہر کے پیش نظر لاک ڈاؤن میں 6 اپریل تک توسیع، ماسک پہننا لازمی قرار دے دیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بڑھتے ہیں خبروں کی تفصیلات کی جانب۔ کورونا سے صحت یابی کے لیے دعاؤں پر اندرون اور بیرون ملک سب کا مشکور ہوں، وزیر اعظم عمران خان کا ٹویٹ۔ وزیر اعظم عمران خان نے ٹویٹ میں لکھا کہ پاکستان سمیت دنیا بھر سے میری اور خاتون اول کی کورونا سے جلد صحت یابی کے لیے دست دعا بلند کرنے والے اور ہمارے لیے نیک خواہشات کا تحفہ بھجوانے والوں کا میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے وزیر اعظم عمران خان کے نام جلد صحت یابی کا پیغام جاری کیا ہے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان وزیر اعظم عمران خان کی کورونا سے جلد صحت یابی کے لیے دعا گو۔ ملک بھر میں کورونا کا پھیلاؤ تشویشناک، NCOC کا کورونا کے باعث پابندیاں مزید سخت کرنے کا اعلان۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ SOPs کی خلاف ورزی پر کریک ڈاؤن کی ہدایت کی گئی ہے۔ SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ SOPs کی خلاف ورزیوں پر اسلام آباد صوبائی انتظامیہ کو کریک ڈاؤن کا کہا۔ ملک میں کورونا وائرس کے وار جاری، 20 افراد زندگی کی بازی ہار گئے، اموات کی مجموعی تعداد 13,863 ہو گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران 43,498 نئے ٹیسٹ کیے گئے، 3,669 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پاکستان میں کورونا کی تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 6,30,471 ہو گئی۔ پنجاب میں 1,99,040، سندھ میں 2,63,290، خیبر پختونخوا میں 80,037 افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا سے صحت یاب ہونے والوں کی شرح 92.6% رہی۔ ملک بھر میں ایکٹیو کیسز کی تعداد 33,070 ہے۔ کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر لاہور کے ضلعی انتظامیہ نے کارروائی کرتے ہوئے 29 شادی ہالز، متعدد دکانیں اور ریسٹورنٹ سیل کر دیے۔ طلبہ آن لائن پڑھائی سے خوش نہیں، وزارت تعلیم کی خواہش ہے تعلیمی ادارے کھلے رہیں۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے کہا، تعلیمی ادارے کھولنے یا نہ کھولنے کا فیصلہ 24 مارچ کو ہوگا۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے چیمبر آف کامرس میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کورونا صورتحال میں متعدد اقدامات کیے۔ تعلیمی ادارے بند کرنا مشکل فیصلہ تھا۔ آن لائن تعلیم میں وہ بات نہیں جیسے کلاسز میں ہوتا ہے۔ چاہتے ہیں تعلیم کا سلسلہ جاری رہے۔ پچھلے سال میں تعلیم کا بہت نقصان ہوا، سکولز بند ہو جانے سے مزید تعلیمی نقصان ہوا۔ یکساں نصاب تعلیم پورے ملک میں نفاذ ہوگا، سندھ کے تحفظات دور کریں گے۔ براڈ شیٹ کمپنی کو $15 لاکھ کی ادائیگی کا ریکارڈ غائب ہونے کا انکشاف۔ براڈ شیٹ کمیشن کی رپورٹ وزیر اعظم آفس کو موصول ہو گئی۔ کمیشن رپورٹ جوائنٹ سیکرٹری زاہد مقصود نے موصول کی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ براڈ شیٹ کمپنی کو $15 لاکھ رقم کی غلط ادائیگی کی گئی۔ غلط شخص کو ادائیگی ریاست پاکستان کے ساتھ دھوکہ ہے۔ ادائیگی کو صرف بے احتیاطی قرار نہیں دیا جا سکتا۔ وزارت خزانہ، قانون، اٹارنی جنرل آفس سے فائلیں چوری ہو گئیں۔ پاکستانی ہائی کمیشن لندن سے بھی ادائیگی کی فائل سے اندراج کا حصہ غائب۔ براڈ شیٹ کمیشن رپورٹ اور متعلقہ ریکارڈ 500 صفحات پر مشتمل ہے۔ کمیشن نے مجموعی طور پر 26 گواہان کے بیان ریکارڈ کیے۔ ایک سابق خاتون لیگل کنسلٹنٹ طلبی کے باوجود کمیشن میں پیش نہ ہوئی۔ براڈ شیٹ کمیشن کو تمام تفصیلات نیب کی دستاویزات سے ملی ہیں۔
इलेक्शन कमीशन ने यूसुफ रजा गिलानी की बतौर सेनेटर नाअहली के लिए दायर दरख्वास्त पर साबिक वजीर आजम से जवाब तलब कर लिया। यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ नाअहली केस की इलेक्शन कमीशन मेंबर पंजाब अल्ताफ इब्राहिम कुरैशी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने समाअत की। चीफ इलेक्शन कमिश्नर फिर बेंच का हिस्सा नहीं बने। दरख्वास्त गुजार असम्बली फरूख हबीब और मलिका बुखारी इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर नई तरमीम शुदा दरख्वास्त दायर की। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई की नई दरख्वास्त को केस का हिस्सा बना लिया। मलिका बुखारी बोली, हमारी नज़र में वीडियो में मौजूद पीटीआई के फहीम खान और जमील अहमद गवाह हैं। मेंबर केपी अरशद कैसर का कहना था कि इलेक्शन कमीशन के हुक्म पर मनोअन अमल नहीं हुआ। मलिका बुखारी और फरूख हबीब का कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि इलेक्शन कमीशन आईनी जिम्मेदारी अदा करने में नाकाम हुआ। ये करप्ट प्रैक्टिस को नहीं रोक सके। ईसीपी ने समाअत 5 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। अवाम की नैब से तवक्को है मुकदमात को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। वफाकी वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने ट्वीट में कहा कि शरीफ और जरदारी करप्ट नहीं तो फिर पाकिस्तान करप्शन फ्री मुल्क है। अगर इन्हें सजाएं नहीं होती तो नैब बंद करके ढाबा खोल लेते हैं। उन्होंने सवाल उठाया कि ऐसे में नैब पर मुल्क के वसाइल जाया करने का क्या फायदा। अफवाज पाकिस्तान 22 करोड़ पाकिस्तानियों का फख्र है। इदारों पर तनकीद करने वाले मुल्क के खैर ख्वाह नहीं हो सकते। गवर्नर पंजाब ने कहा है कि अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों की बदौलत ही मुल्क में अमन आया। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने वफूद से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हर पाकिस्तानी को सबसे पहले मुल्की और कौमी मुफाद को तरजीह देना चाहिए। कौमी इदारों की मजबूती ही असल में पाकिस्तान की मजबूती है। मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करने की साजिशें करने वाले नाकाम होंगे। माशी महाज पर मुल्क की तरक्की को दुनिया के तमाम आलमी इदारे तस्लीम कर रहे हैं। चौधरी सरवर का कहना था कि SOPs पर अमल न करना खुद कोरोना को दावत देने के मुतरादिफ है। कोरोना की नई लहर पहले से ज्यादा खतरनाक है। एहतियात लाजिम है। अवाम से अपील है कि कोरोना SOPs पर हर सूरत मुकम्मल अमल करें। विफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद, साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी और साबिक डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला ने कोरोना वैक्सीन लगवा ली है। विफाकी वजीर दाखिला ने CDA अस्पताल से चीनी वैक्सीन साइनोफार्म लगवाई। शेख रशीद को पिछले साल में कोरोना भी हो चुका है। शेख रशीद का कहना था कि हर एक को आलमी वबा से बचाव के लिए वैक्सीन लगवानी चाहिए। कोरोना वायरस दोबारा शिद्दत के साथ फैल रहा है। हुकूमत पाकिस्तान ने वैक्सीन फराहमी के लिए बहुत अच्छे इकदाम किए हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दोनों रहनुमाओं ने कोरोना से बचाव की वैक्सीन एक्सपो सेंटर लाहौर में लगवाई। इस मौके पर सेनेटर सलीम मांडवीवाला का कहना था कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मरीजों में इजाफा तशवीशनाक है। अवाम घरों से निकलते वक्त मास्क का लाजमी इस्तेमाल करें। सेनेटर सलीम मांडवीवाला ने अवाम से अपील करते हुए कहा है कि अवामी मुकामात पर मुनासिब फासले समेत तमाम SOPs पर अमल करें। SOPs पर अमल से ही आलमी वबा पर काबू पाया जा सकता है। हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का पाकिस्तान डेमोक्रेट्स मूवमेंट से मुतल्लिक कहना है कि PDM एक्सपायर हो चुकी है। सरदार उस्मान बुज़दार ने अपने बयान में कहा है कि इक़्तिदार की हवस में मुब्तला करप्ट सियासतदानों पर मुश्तमिल PDM का शेराजा बिखर चुका है। PDM की हुकूमत के खिलाफ हर साजिश बुरी तरह नाकाम रही। PDM मुल्क को आगे बढ़ने से रोकना चाहती है। अपोजिशन वालों की ख्वाहिश कभी नहीं पूरी होगी। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का कहना था कि टूट फूट का शिकार PDM को तरक्की के सफर में रखना नहीं डालने देंगे। जारी तरक्याती कामों के हवाले से कहा, नए डैम्स बनाने पर काम जारी है। हजारों एकड़ अराजी को बंजर होने से बचाया जा सकेगा। जेर जमीन पानी का लेवल भी बुलंद होगा।
دوست عاشق اعوان کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں ملک میں ہر اعتبار سے استحکام آیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ایک بیان میں معاون خصوصی پنجاب نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں بے شمار ترقیاتی اور فلاحی منصوبوں کی بدولت پاکستان تعمیر و ترقی کی نئی راہ پر گامزن ہے۔ تحریک پاکستان میں شامل ہمارے بزرگوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں جان و مال کی لازوال قربانیاں دے کر قیام پاکستان کے خواب کو حقیقت میں تبدیل کیا۔ اس خوبصورت اور زرخیز خطے کو چند خاندانوں نے عدم استحکام سے دوچار کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں قابض فورسز کی بدترین ریاستی دہشت گردی جاری، 4 کشمیریوں کو شہید کر دیا۔ مقبوضہ وادی میں قابض بھارتی فوج کی جانب سے بربریت کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ مسلمانوں کی نسل کشی جاری ہے۔ ضلع شوپیاں کے علاقے مانہال میں جعلی مقدمے میں مزید 4 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا۔ بھارتی فوج نے 4 کشمیری نوجوانوں کو نام نہاد سرچ آپریشن کی آڑ میں گولیوں کا نشانہ بنایا۔ شہیدی کشمیری نوجوانوں کی شناخت بھی ابھی تک ظاہر نہیں کی گئی۔ ادھر مقبوضہ وادی کی سابق کٹ پتلی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی بھی مودی حکومت کے ظلم کے خلاف پھٹ پڑی۔ ان کا کہنا تھا کہ الیکشن میں حصہ لینا ان کی ترجیحات میں شامل نہیں، کیونکہ الیکشن اس مسئلے کا حل نہیں ہے۔ محبوبہ مفتی کا اپنے بیان میں مزید کہنا تھا کہ وہ مقبوضہ وادی میں ہونے والے انتخابات میں اس وقت تک حصہ نہیں لیں گی جب تک بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت بحال نہیں کر دی جاتی۔ لاہور ہائی کورٹ نے قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے حکم پر عمل درآمد معطل کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس اسجد جاوید کھرڑ نے کرکٹر بابر اعظم کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے FIA سائبر کرائم سے 2 ہفتوں میں جواب طلب کر لیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے مدعیہ حمیزہ مختار کو بھی طلبی کے نوٹس جاری کرتے ہوئے ہدایت کی ہے کہ حمیزہ مختار خود یا اپنے وکیل کے ذریعے اپنا موقف پیش کریں۔ وکیل بابر اعظم نے کہا کہ مقدمہ درج کرنے سے قبل ٹرائل کورٹ نے بابر اعظم کا موقف نہیں سنا۔ درخواست گزار بابر اعظم عدالت سے انصاف کا طلبگار ہے۔ ڈیپ نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے DeepTV.tv۔